अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीना खान और प्रोग्राम है मेरी धरती मेरी दुनिया। नाज़रीन, सैलाब मुतासरीन 6 माह से ज़ायद अरसा गुजर जाने के बावजूद मसाइल और मुश्किलात का शिकार हैं। अगरचे इनफरादी और निजी सतह पर उनकी इमदाद का सिलसिला जारी है, लेकिन ये इमदाद उनके नुकसानात और मुश्किलात का अजाला करने के लिए नाकाफ़ी है। आज के प्रोग्राम में मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब मुतासरीन के लिए होने वाली इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया जाएगा, जबकि तालीम, सेहत और दीगर शोबों में अवाम को दरपेश मसाइल पर भी हमारी नजर रहेगी। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे सिंध की दुनिया से। नजर डालते हैं सिंध भर से मौसूल होने वाली चंद रिपोर्ट्स पर। सैलाब मुतासरीन को बेहतर रोजगार की फराहमी के लिए गाय और भैंसें तकसीम की गई। इस हवाले से एक तकरीब का इनेकाद भी किया गया, जिसकी तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। ठट्ठा में सैलाब मुतासरीन में गाय और भैंसें तकसीम की गई। खिदमत फाउंडेशन ठट्ठा की तरफ से पाकिस्तान सोसाइटी दुबई के ताउन से सैलाब मुतासरीन में बेहतर रोजगार के लिए गाय और भैंसें तकसीम करने की तकरीब प्रेस क्लब ठट्ठा के सामने हुई। तकरीब से जमात इस्लामी सिंध के नायब अमीर अब्दुल गफार उमर, मौलाना अताउर रहमान, वसीम अहमद ने खिताब करते हुए कहा कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में घरों की तामीर का सिलसिला जारी है, जबकि मुतासरा अफराद में बेहतर रोजगार के लिए 12 गाय और 12 भैंसें तकसीम की हैं। मैं तो खराज तहसीन पेश करता हूँ अल खिदमत पाकिस्तान को कि उन्होंने इस आफतज़दा ज़िले को जहाँ पे तमाम ज़्यादा नुकसान हुआ है, यहाँ पे बहुत काम किया। पहले दिन से उन्होंने लोगों का रेस्क्यू का काम कराया और फिर 3 रिलीफ कैंप लगाई और रोज़ाना 5000 ख़ानदानों को खाना फराहम किया पका हुआ। तो मैं नेमतुल्लाह खान साहब और उसकी टीम को खराज तहसीन पेश करता हूँ। अगरचे सैलाब की तबाहकारियां बहुत ज्यादा थी, लेकिन पाकिस्तानी कौम ने जुर्रत के साथ इस तबाही का सामना किया, जिसमें पाकिस्तान की हुकूमत के साथ साथ बैरून मुल्क से भी इमदाद शामिल रही। इस वक्त में निजी सतह पर सैलाब मुतासरीन की इमदाद का सिलसिला जारी है और सैलाब मुतासरीन को रोजगार की फराहमी के लिए इमदाद से मुतासरीन को अपने पैरों पर खड़ा होने का मौका मिलेगा। उम्मीद है कि हुकूमत भी इन इलाकों में बेरोजगार अफराद को रोजगार की फराहमी के लिए इक़दाम करेगी। और अब एक नजर डालते हैं सुबह सिंध की चंद खबरों पर। कश्मीर में मुर्गी फरोशों ने अपने मुतालबात के हक में एहतजाजी मुजाहरा किया। मुर्गी फरोशों का कहना है कि डीलर उन्हें महंगे दामों मुर्गियां फराहम कर रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें इतनी महंगाई में घर का चलाना मुश्किल है। हमें डीलरों ने मुर्गियों के रेट कम नहीं दिए तो हम खुद को जला लेंगे। माल जो दे रहे हैं वो 100 किलो माल बोलते हैं, इधर 90 किलो होता है। वो हमारे को 180 रुपए घर पड़ रहा है, वो चला रहे हैं उधर 160। हमारे से कौन लेगा 200 में। टंडोला यार के करीब कोस्टर कार से जा टकराई, जिसके नतीजे में 14 मुसाफिर जख्मी हो गए। मुसाफिर कोस्टर तेज रफ्तारी के बायस ड्राइवर से बेकाबू होकर उलट गई और मुखालिफ सिंध से आने वाली कार से टकरा गई, जिसके नतीजे में कोस्टर में सवार 14 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें 3 खवातीन शामिल थीं। जख्मियों को सिविल अस्पताल लाया गया, जहां से 5 को उनकी तशवीशनाक हालत के बायस हैदराबाद भेज दिया गया। कंदकोट में हुकूमत की तरफ से राशन, बीज और खाद न मिलने पर सैलाब मुतासरीन ने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन की क़यादत जमात इस्लामी रहनुमा हाफिज नसरुल्लाह चंद, हाफिज अब्दुल हफीज बजरानी कर रहे थे। मुजाहिरीन ने इल्जाम लगाया है कि मुख्तियार कार अपने मनपसंद अफराद को बीज और खाद दे रहा है, जो डीलरों को फरोख्त कर देते हैं। उन्होंने धमकी दी कि अगर 3 दिन के अंदर बीज, खाद और राशन ना दिया गया तो वो डीसीओ के दफ्तर के सामने एहतजाजी मुजाहरा करेंगे। खैरपुर के करीब कबायली दुश्मनी में जागीरानी बरादरी के 2 अफराद कत्ल हो गए थे। मुलजिमों की अदम गिरफ्तारी पर सैकड़ों अफराद ने ठेड़ी करमाबाद में एहतजाजी मुजाहरा किया और कौमी शाहराह पर धरना दिया, जिससे कराची और पंजाब जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। मुजाहिरीन मुसल्लह थे और उन्होंने टायर जलाकर कई घंटे तक दोनों तरफ की गाड़ियों को रोके रखा। मुजाहिरीन कातलों को गिरफ्तार करो के नारे लगा रहे थे। खैरपुर और सखर इस्लाम में जागीरानी और जतोई कबाइल के दरमियान काफी अरसे से दुश्मनी चली आ रही है, जिसमें दोनों कबाइल के 1 दर्जन से ज्यादा अफराद मारे जा चुके हैं और मुतादिद इलाके नो गो एरियाज बन चुके हैं। घोटकी में घर घर सर्वे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए जाम महताब ने कहा कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के फॉर्म लेने के लिए लोगों को MNA या MPA के पास जाना पड़ता था, जिससे उनको परेशानी होती थी। अब मुस्तहिकीन को घर बैठे पैसे मिलेंगे। उन्होंने अवाम से अपील की है कि वो सर्वे टीमों के साथ भरपूर ताउन करें। सुबह सिंध से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स आपने मुलाहिजा की। आपके लिए चलते हैं सुबह बलूचिस्तान की जानिब। नजर डालते हैं बलूचिस्तान से मौसूल होने वाली चंद रिपोर्ट्स और खबरों पर।
ڈپٹی کمشنر ڈیرہ مراد جمالی فتح محمد خجک نے کہا ہے کہ حکومت کے ساتھ ساتھ فلاحی ادارے بھی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بھرپور اقدامات کر رہے ہیں۔ ڈی ٹی سی ای کے ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل سے ڈیرہ مراد جمالی سمیت ضلع کے دیگر علاقوں کے عوام کو بنیادی سہولیات فراہم ہوں گی۔ ڈیرہ مراد جمالی میں ضلعی اسمبلی ہال میں ڈی ٹی سی ای کے زیر اہتمام سی سی بیز اور کونسلران کے نمائندوں میں چیک تقسیم کرنے کے موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ڈیرہ مراد جمالی کا کہنا تھا کہ ڈی ٹی سی ای ضلع میں حکومت اور انتظامیہ کے ساتھ مل کر شراکتی عمل کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ سیلاب کے دوران بھی متاثرین کی بھرپور مدد کی گئی ہے۔ اس موقع پر ڈی ٹی ای سی کے سکندر حلیو، غلام مصطفیٰ سنجرانی سمیت دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سی سی بیز کے منصوبوں اور دیہی کونسلر کے نمائندوں میں مجموعی طور پر 79,89,000 روپے کے چیک تقسیم کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ علاقوں میں عوام کو زندگی کی بنیادی سہولیات فراہم کرنے کے لیے کمیونٹی انتظامیہ کے شراکتی ترقیاتی منصوبے شروع کرائے گئے ہیں، جن کی تکمیل سے علاقے کے عوام کو فائدہ ہوگا۔ پولیس ذرائع کے مطابق اچ گیس فیلڈ سے او جی ڈی سی ایل کے ملازمین کی گاڑی ڈیرہ اللہ یار جا رہی تھی۔ درگئی کے مقام پر نامعلوم افراد نے گاڑی پر فائرنگ کر دی، جس سے ڈرائیور محمد اکرم ہلاک جبکہ محمد شعیب شدید زخمی ہو گیا۔ زخمی کو طبی امداد کے بعد رحیم یار خان کے ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا۔ پولیس اور سیکورٹی فورسز نے علاقے کی ناکہ بندی کر کے ملزموں کی تلاش شروع کر دی ہے۔ صوبہ بلوچستان کی صورتحال آپ نے ملاحظہ کی، آپ کو لیے چلتے ہیں سرسبز پہاڑوں کی سرزمین خیبر پختونخوا کی جانب، نظر ڈالتے ہیں خیبر پختونخوا سے موصول ہونے والی رپورٹس پر۔ کسی بھی صحت مند معاشرے میں کھیلوں کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ تعلیمی اداروں میں کھیلوں کے مقابلوں اور صحت مندانہ سرگرمیوں کا انعقاد بھی بچوں کو نہ صرف معاشرے کا کارآمد شہری بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے بلکہ ان کے جسمانی نشو و نما کا بھی باعث بنتا ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں آرمی پبلک اسکول میں اسپورٹس ویک منایا گیا۔ اسپورٹس ویک کی اختتامی تقریب کا احوال ہمیں بتا رہے ہیں مستنصر بلوچ اس رپورٹ میں۔ آرمی پبلک اسکول اینڈ کالج میں سالانہ اسپورٹس ویک کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلبہ و طالبات نے بھرپور انداز میں حصہ لیا۔ I am in class 5th pink. I won dodge the ball and I have so much fun here and I enjoyed a lot and I am also very happy. اسپورٹس ویک کی اختتامی تقریب کے موقع پر بچوں نے ملی نغمے پیش کیے اور اس موقع پر پی ٹی شو بھی کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی اسٹیشن کمانڈر بریگیڈیئر سرفراز احمد نے بچوں کی صحت مندانہ سرگرمیوں میں دلچسپی کو سراہا۔ جس طرح کے آپ کے جذبات ہیں تو مجھے پوری امید ہے کہ یہ جو وطن ہمارا ہے، جس کے لیے ہمارے ماں باپ، ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دیں، اس کے لیے اگر وقت پڑا تو ہم ایک بھرپور پھر قربانیاں دیں گے اور اس ملک کو ہم ترقی کی اس منزل پہ لے جائیں گے جہاں ساری دنیا میں ہمارا ملک ایک چمکتا ستارہ ہوگا۔ اسپورٹس ویک کے کامیابی انعقاد پر بریگیڈیئر سرفراز نے اسکول انتظامیہ کی کوششوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ آخر میں مہمان خصوصی بریگیڈیئر سرفراز نے جیتنے والے بچوں میں انعامات تقسیم کیے۔ کیمرہ مین فراد علی فاروق کے ساتھ مستنصر بلوچ، دنیا نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، صحت مند معاشرہ ہوگا تو جرائم بھی کم ہوں گے اور اسپتال بھی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس قسم کے مقابلوں کے انعقاد کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے تاکہ صحت مند معاشرے کے قیام میں مدد مل سکے۔ میری دھرتی میری دنیا میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، لیکن آپ کہیں مت جائے گا کیونکہ پروگرام میں ابھی باقی ہے۔ ہولناک سیلاب نے جہاں ملک کے اکثر علاقوں کو تباہی کا نشانہ بنایا، وہاں کالا باغ شہر کو بھی کھنڈرات میں تبدیل کر دیا۔